बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। अमेरिका और सोवियत यूनियन की लड़ाई किसी से ढकी छुपी नहीं है। दोनों एक दूसरे के शदीद मुखालिफ रहे, जानी दुश्मन रहे एक दूसरे के, और एक खूनख्वार जंग दोनों ने लड़ी जिसका नतीजा सोवियत यूनियन के कोलैप्स पे आके ख़त्म हुआ। अच्छा, हिस्टोरिकली ये कोई दुश्मन इस तरह नहीं रहे, यानी इनके दरमियान जो रिलेशन हैं वो कोई सदियों से ख़राब नहीं है एक दौर में, बल्कि ये एक दूसरे के बड़े स्ट्रॉन्ग इत्तेहादी हुआ करते थे। वर्ल्ड वार 1 के अंदर, वर्ल्ड वार 2 में ये दोनों साथी थे एक दूसरे के और स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स थे बल्कि। लेकिन वर्ल्ड वार 2 के ख़ात्मे के बाद इन दोनों के दरमियान दरारें पैदा होना शुरू हुईं और फिर वो चलते चलते कोल्ड वार की शक्ल अख्तियार कर गईं और कोल्ड वार फिर सोवियत यूनियन के ख़ात्मे पे जाके ख़त्म हुई। लेकिन कोल्ड वार के ख़ात्मे के बाद भी अमेरिका हमेशा से सोवियत यूनियन, जो कि फिर रशिया बन गया था, ज़ाहिर सी बात है वो इसके हिस्से सारे टूट गए, सेंट्रल एशियंस अलग हो गए, बाल्कनी स्टेट्स अलग हो गए, ये सारे इसके हिस्से टूट गए तो रशिया रह गया। रशिया को फिर भी अमेरिकन्स ने एक थ्रेट के रूप में देखा। इसका सबसे बड़ा प्रूफ यह है कि सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जो मगरबी इत्तेहाद को मिला के नेटो बनाया गया था, एक फ़ोर्स बनाई गई थी, वो सोवियत यूनियन के कोलैप्स के बाद भी कंटिन्यू की गई, उसको रखा गया। हालांकि उसको बनाने का मकसद ही बेसिकली ये था कि अमेरिका मगरबी इत्तेहादियों को सोवियत यूनियन से बचाना चाहता था। लेकिन सोवियत यूनियन कोलैप्स हो गया, उसके बावजूद इन्होंने नेटो को कैरेट फॉरवर्ड किया, इसको एज इट इज़ मेंटेन करके, और ये चलते रहे। अलबत्ता आगे चल के रशिया के अंदर एक शख्सियत उभर के सामने आती है जो कि फॉर्मर उनके केजीबी के हेड भी थे, जनाब प्यूटिन साहब। और प्यूटिन के उभरने के बाद रशिया ने दोबारा अपनी पावर को एक्यूमुलेट करना शुरू कर दिया। वो जो मगरब के अंदर समझा जा रहा था कि ये कभी उठ ही नहीं पाएंगे दोबारा से रशियंस, वो रशियंस प्यूटिन की सरबराही में धीरे धीरे उठने लगे और दोबारा से इनके लिए एक थ्रेट पोज करने लगे वेस्ट के लिए और अमेरिका के लिए। अब वेस्ट को और अमेरिका को देखा जाए तो रशिया से इतना ज़्यादा थ्रेट नहीं रहा, उनका असल मसला रहा है प्यूटिन से। उनको लगता है कि ये जो उभार आया है, राइज किया है रशिया ने, ये प्यूटिन की वजह से राइज किया है। और मगरब वालों की ये कैलकुलेशन रही है कि अगर प्यूटिन को साइडलाइन किया जाए, प्यूटिन को इक़्तिदार से हटा दिया जाए तो रशिया को तब्दील किया जा सकता है। और इसकी बाकायदा कोशिशें भी होती रही हैं, वहाँ पर रिजीम चेंज की भी भरपूर कोशिशें रशिया के अंदर होती रही हैं, रशियन से ऐसा इल्ज़ाम लगाते हैं। लेकिन अब जो ही ये जो चाइना और अमेरिका की कोल्ड वार संगीन होती जा रही है, क्योंकि चाइना को सबसे बड़ी सपोर्ट, अगर ग्लोबल ऑर्डर को, अमेरिका के ग्लोबल ऑर्डर को रिप्लेस करने के हवाले से सबसे बड़ी कोई आलमी सपोर्ट है तो वो रशियंस की है। तो इस पे मजीद अमेरिकन सीख पा हैं, गुस्सा हैं रशिया के ऊपर, और इस गुस्से का इजहार हमें अमेरिकन लॉ मेकर्स की जानिब से टाइम टू टाइम प्यूटिन के हवाले से दी गई जो स्टेटमेंट्स हैं उनके अंदर नजर आता है। बल्कि लिंडसे ग्राहम, जो कि बड़े उनके एक लीडर हैं, उन्होंने तो कुछ महीने पहले ये स्टेटमेंट देकर दुनिया को हैरान कर दिया कि उन्होंने रशियंस को ओपनली उभारा बगावत पे और कहा कि आप प्यूटिन को कत्ल कर दें, मार दें प्यूटिन को आप। गुज़िश्ता साल मार्च का मैं आपको ज़रा दी टाइम्स ऑफ इजराइल दिखाना चाहूँगा। इसके अंदर रिपोर्ट हुआ कि डू द वर्ल्ड अ ग्रेट सर्विस, यूएस सेनेटर ग्राहम अर्जेस रशियंस टू असैसिनेट प्यूटिन। यहाँ तक अमेरिका और प्यूटिन के मामला चले गए कि उनके लॉ मेकर्स ओपनली उभारने लगे रशियंस को कि अपने लीडर को आप मार दें। द टाइम्स ऑफ इजराइल मजीद लिखता है कि सीनियर लॉ मेकर कॉल्स फॉर अ रशियन ब्रूटस or a more successful Colonel Stauffenberg, you would be doing your country and the world a great service। अच्छा, ब्रूटस के बारे में अगर आप में से बहुत सारे लोगों को शायद पता ना हो, जूलियस सीजर एक बहुत बड़ा यूरोप की हिस्ट्री का जनरल था जिसने एक बड़ी सल्तनत वहाँ पर कायम की हुई थी। उसको कत्ल किया था उसके जिगरी दोस्त ब्रूटस ने। ब्रूटस उसका क्लोज इत्तेहादी था और जब उसके खिलाफ कू हुआ था और उसके खिलाफ बगावत हो गई थी और उसको मारा गया था, जब उसके लॉ मेकर्स ने खुद ही उसको मारा था, तो आखिरी जो छुरा उसको घोंपा गया था वो ब्रूटस ने घोंपा था। तो उस पे शॉक होके मरते हुए जूलियस सीजर के मुंह से निकला था, उसके आखिरी जो अल्फाज थे वो थे इतू ब्रूटस, यानी यू टू ब्रूटस। इसका मतलब है कि तुम भी मुझे मारने के लिए तुम भी इनके साथ मिल गए।
تو کچھ اسی طرح کا بروٹس موومنٹ جو ہے وہ ریپیٹ کرنے کی صلاحیں یہ دیتے رہے، لیکن وہاں سے رشیا کے اندر پیوٹن جو ہے نا بہت پاپولر ہے، تو وہاں بڑے بڑے مظاہرے اس اسٹیٹمنٹ کے بعد شروع ہوئے تھے۔ بی بی سی کو میں کوٹ کر دیتا ہوں، 4 مارچ کو انہوں نے خبر لگائی کہ رشین اینگر ایز سینیٹر لینڈسی گرام کالز فار پیوٹنز اسیسینیشن۔ وہاں پر بڑے بڑے مظاہرے پیوٹن کے حق میں شروع ہو گئے کہ یہ تو وہ بندہ ہے جس نے ہم تو ڈاؤن اینڈ آؤٹ تھے، اس نے دوبارہ ہمیں کھڑا کیا ہوا ہے۔ تو وہ جو اٹیمپٹ تھی وہ بھی کامیاب نہیں ہوئی، لیکن ایک بہت بڑا واقعہ ہوا ہے، بہت بڑا، پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر ایک بہت ہیوج واقعہ ہوا ہے اور اس کے گلوبل کنسیکوینسز ہوں گے۔ پیوٹن کو مارنے کی کوشش کی گئی ہے، پراپر کوشش کی گئی ہے اس کو اسیسینیٹ کرنے کی، اور یہ جو واقعہ ہے یہ یوکرائن سے جڑا ہوا ہے، اور یہ اس وقت ہو رہا ہے جب چائنا بیچ میں کودا ہوا ہے اور چائنیز پیس پلان پہ عمل درآمد کی کوشش کر رہے ہیں۔ سی این بی سی کو کوٹ کر دیتا ہوں، انہوں نے خبر لگائی ہے کہ رشیا کلیمز یوکرائن ٹرائیڈ ٹو اسیسینیٹ پیوٹن ان ڈرون اٹیک آن دا کرملن۔ یہ کرملن وہ جگہ ہے جہاں پر رشیا کے جو ہیڈز آف دا اسٹیٹس ہوتے ہیں بیٹھ کر اور سارے نظام چلا رہے ہوتے ہیں، سسٹم ملک کا چلا رہے ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر جو ہے وہ حملہ ہو گیا۔ The Kremlin did not provide evidence to support the claims, but said it reserves the right to take retaliatory measures where and when it sees fit. There is no immediate reaction from Kyiv. کیو والے خاموش ہیں، لیکن رشینز نے کہا کہ ایک ڈرون حملہ ہوا ہے پیوٹن کے اوپر اور پیوٹن اس میں محفوظ رہے ہیں۔ جو ڈیفنس سسٹم تھا انہوں نے ڈرونز کو دھپڑ دوز کر دیا۔ سی این بی سی مزید کہہ رہا ہے رشین ریسپانس کے حوالے سے کہ وی ریگارڈ دیز ایکشنز ایز اے پلانڈ ٹیررسٹ ایکٹ اینڈ این اٹیمپٹ آن دا لائف آف دا پریزیڈنٹ carried out on the evening of Victory Day. The statement said, referring to the May 9 celebration of the Soviet victory over Nazi Germany in World War II, the Russian side reserved the right to take retaliatory measures where and when it sees fit. اب یہ بہت بڑا واقعہ ہے. This is a massive global event and it will have a huge consequences as well. اور مجھے یہ ٹائمنگ اس کی بڑی انٹرسٹنگ لگ رہی ہے. دیکھیں نا، وہاں سے چائنیز بھرپور طریقے سے انگیجڈ ہیں ڈپلومیٹک سرکلز میں، بیچ بچاؤ کرانے میں اور جنگ ختم کرانے میں. چائنیز حقیقتاً کودے ہوئے ہیں اس کے اندر اور کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی بہت اچھا سا معاہدہ دونوں کے درمیان کروا کے سیز فائر کروا دیں. اور اس دوران اگر یہ اٹیمپٹ ہوا ہے تو اس کا کلیئر مقصد یہ ہے کہ جنگ میں تیل ڈالا جائے، مزید اس کو بڑھایا جائے، تیز کیا جائے. اچھا، اب یہ جو پیوٹن والے تو کہہ رہے ہیں کہ یوکرائن نے کیا ہے، لیکن ابھی جب میں یہ ایپیسوڈ ریکارڈ کر رہا تھا نا، تو اسی وقت 1-2 منٹ پہلے ابھی سے جب میں یہ ریکارڈ کر رہا ہوں، آپ ہو سکتا ہے کہ 1-2 گھنٹے کے بعد یہ ایپیسوڈ دیکھ رہے ہوں، کیونکہ ریکارڈنگ کے بعد جب تک آپ تک پہنچتا ہے تو اس میں کچھ گھنٹے لگتے ہیں، ایڈیٹرز جو ہیں وہ اس کو بناتے ہیں اور یہ سب. لیکن اس وقت جو رپورٹس آ رہی ہیں نا، این ڈی ٹی وی کو میں دیکھ رہا ہوں، اس وقت میرے سامنے ہے، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یوکرائن والوں نے ڈینائی کر دیا ہے کہ ہم نے نہیں کیا. این ڈی ٹی وی کہہ رہا ہے کرملن ڈرون اٹیک لائیو اپڈیٹس، یوکرائن ڈینائز رول ان پیوٹنز اللیجڈ اسیسینیشن بڈ. کرملن سیڈ ان این اسٹیٹمنٹ دیٹ فریگمنٹس آف دا ڈرونز ہیڈ بین اسکیٹرڈ آن دا ٹیریٹری آف دا کرملن بٹ دیر ور نو کیجویلٹیز اور مٹیریل ڈیمیج. تو وہاں سے ڈینائل آیا ہے، یوکرائن سے ڈینائل آیا ہے کہ ہم نے نہیں کیا. اگر انہوں نے نہیں کیا تو پھر کس نے کیا ہے؟ کچھ تو ہوا تو ہے وہاں پر، something has happened there in Russia. تو یہ بڑا کمپلیکیٹڈ کھیل ہوتا جا رہا ہے. اب اس کو تھوڑا ٹائم لگے گا، 1-2 دن لگیں گے اس کو کلیئر ہونے میں کہ ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے. لیکن اپیرنٹلی اس کا مقصد یہی نظر آ رہا ہے کہ وہ جو چائنیز بیچ میں پڑھ کر اور یہاں پر پیس پلان امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے، یہاں پر پیس لانے کی کوشش کریں گے، کوئی ایگریمنٹس کروانے کی وہ اٹیمپٹ کر رہے ہیں، اس کو شاید فیل کرنے کی یہاں پر ایک اٹیمپٹ ہوئی ہے. اب دیکھتے ہیں وہ فیل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. جب بھی جنگوں کے اندر دیکھیں پیس کرانے کی کوشش کی جاتی ہے نا، تو اس طرح سے ہوتا ہے. یہ جو افغانستان کی جنگ تھی نا، یہاں پر امن ہوتے ہوتے 10 سال لگ گئے تھے. یہ جو ٹاکس تھی نا، ٹاکس ان کے طالبان اور امریکہ کے درمیان، آپ کو پتہ ہے یہ 2011 سے لے کر شروع ہو گئی تھی. 2011 امریکہ سے نکلے کب ہیں؟ 2021 میں، کوئی 10 سال کے بعد نکلے ہیں. یہاں پر ہمیشہ ایسا ہوتا تھا کہ جب بھی ٹاکس ہوتی تھی کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا تھا کہ جنگ مزید ڈریگ ہو جاتی تھی. تو یہاں یوکرائن کی جنگ میں دعا کریں، امید کریں کہ ایسا نہ ہو اور جلد یہ ختم ہو جائے، کیونکہ اٹیمپٹس نظر آ رہی ہیں ٹاکس کو اور پیس پلان کو ڈیریل کرنے کی.